आज की सबसे इम्पॉर्टेंट खबर की तरफ आते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का तफसीली फैसला जारी हुआ है मखसूस नशिस्तों के ऊपर। देखने को, कहने को, सुनने को तो ये एक अमूमी सा सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला लग रहा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इससे तमाम निज़ाम कांप गया है। ये जो पूरा निज़ाम है, जिसको मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के जनरल आसिम मुनीर साहब, DGISI और तमाम मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, और दूसरी तरफ नून लीग, पीपल्स पार्टी, काजी फायज ईसा, इलेक्शन कमीशन, इन्होंने सब ने मिलके जो जंजीरें डाली हुई हैं, उन जंजीरों में आज क्रैक डाल दिए हैं इस बड़े आईनी कानूनी हथौड़े ने, जो इनके ऊपर लगा है इस फैसले के की शक्ल में। और कोशिश पूरे सिस्टम की ये है कि आप तक इस फैसले के जो मंदरजात हैं वो ना पहुंचे और इस फैसले को दबा दिया जाए। इसीलिए आज टेलीविजन जितने भी हैं पाकिस्तान के अंदर, उन पर पाबंदी लगाई गई है कि आपने इस फैसले को ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करना। उनको बता दिया गया है कि आपको दूसरी खबरें दी गई हैं, और स्पेशली आज ही के दिन जैसे ये फैसला न्यूज़ मार्केट में आया, एन उस वक्त DGISI की तब्दीली की खबर जो है वो मार्केट में जानबूझकर फ्लोट की गई, ताकि तमाम तवज्जो जो है वो इस तफसीली फैसले से हटकर DGISI की तब्दीली की तरफ चली जाए और सारी बहस उस पर हो और इस फैसले के मंदरजात आप तक पहुंचे ही ना, ताकि आपको पता ही ना चले कि मौजूदा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, मौजूदा इलेक्शन कमीशन, शैतान आज़म काजी फायज ईसा, नून लीग, पीपल्स पार्टी, इन सब ने मिलकर क्या षड्यंत्र नचाया है और उसकी आपको समझ ही नहीं आएगी। तो फिर और इस फैसले ने कितना अहम किरदार अदा करना है आने वाले दिनों में, आने वाले सालों में, तो इसलिए ये खबर आपके सामने छोड़ी गई। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि पहले आपको इस खबर के इंपॉर्टेंट मंदरजात समझा दें, मतलब ये जो तफसीली फैसला है इसकी अहमियत आपको बता दें, इसने क्या क्या अचीव किया है वो आपको बता दें, और फिर हम अगली खबरों की तरफ भी चलते हैं। तो सबसे पहले आज जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का, इसको तफसीली फैसले को तहरीर किया है, और जो सबसे पहली चीज़ इस फैसले ने क्लियर कर दी है या अचीव की है, या इस फैसले के थ्रू सबसे पहली चीज़ या बड़ी चीज़ जो डिटरमिन्ड हुई है वो ये हुई है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले में तहरीरी तौर पर ये लिख दिया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने में नाकाम हो गया। जी हां, ये उन्होंने लिख दिया, कबर खोद दी है आज इलेक्शन कमीशन की। जाहिर है उसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उनके मेंबरान हैं। इसको दूसरे लफ्जों में कहें कि चार्जशीट नहीं बल्कि इंडाइटमेंट कर दी है, फर्दे जुर्म आयद कर दी आज सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले ने। वाज़े तौर पर इलेक्शन कमीशन का जो रोल है उसके बारे में बता दिया कि वो फ्री एंड फेयर नहीं था, और साथ साथ ये भी लिख दिया कि वो आईनी इदारा था, उनका काम इलेक्शन करवाना था। इलेक्शन करवाने की बजाय वो एक फरीक के तौर पर बैठे सुप्रीम कोर्ट के अंदर, दूसरे पेशावर हाई कोर्ट के अंदर वो फरीक बनकर बैठे हैं और PTI के खिलाफ एक पार्टी बन के मुकदमा लड़ रहे हैं। उनका काम न्यूट्रल रहना था, उनका काम इलेक्शन करवाना था, लेकिन वो तो एक मुखालिफ पार्टी बने हुए हैं PTI की और जान छोड़ के राजी नहीं है। फिर इस फैसले ने यह भी बताया कि जो कोई भी पॉलिटिकल जमात है उसका अगर आपको इंट्रा पार्टी इलेक्शन से कोई मसला है तो आप मैक्सिमम उसका निशान छीन सकते हैं, उसका नाम नहीं छीन सकते, उसका प्लेटफॉर्म नहीं छीन सकते। फिर तीसरी चीज़ जो इस फैसले ने की है वो ये की है कि सलमान अकरम राजा जब लाहौर हाई कोर्ट गए थे ये कहने के हमारे पास निशान नहीं है, लेकिन हमारे लोगों को PTI के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ने दें, वो आइन के मुताबिक है। आप आइन के मुताबिक हमसे हमारी पार्टी को जो है वो ख़त्म नहीं कर सकते, वो रहेगी और हम PTI के तौर पर ही इलेक्शन लड़ रहे हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो जो हुक्म था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का सलमान अकरम राजा की दरख्वास्त पर, और कहा था कि नहीं आप PTI के तौर पर इलेक्शन नहीं लड़ सकते, वो गैर आइनी था, गैर कानूनी था। मतलब आज इलेक्शन कमीशन ने क्लॉक पीछे कर दी, वापस ले गए। अब सब कुछ उस तारीख से आगे होगा। मतलब कि तमाम जितने आज़ाद उम्मीदवार थे उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के तौर पर इलेक्शन लड़ा। मतलब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन में थी, इन्होंने भले नहीं रहने दी, लेकिन कानूनी तौर पर अब थी सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो अगली बात कही वो ये कही कि जिस तरीके से
काजी फायज ईसा साहब ने बल्ले के निशान का फैसला किया और उसमें अभाम छोड़ा। अगर उस अभाम को दूर कर दिया जाता, रिस्पॉन्ड कर दिया जाता, वजाहत कर दी जाती, जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दिन दिहाड़े बल्ले के निशान के फैसले को मिसयूज कर रहा था, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खामोश रही और वजाहत नहीं दी, काजी साहब की तरफ इशारा है, जाहिर है वो तमाम फसाद की जड़ है, हर चीज वहां से शुरू होती है, तमाम बुराइयों की जड़ वो फैसला है, ये भी सुप्रीम कोर्ट ने आज डिटरमिन कर दिया। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन को आइन शिकनी का मुर्तकब भी करार दे दिया। मैंने आपको पहले भी कहा कि उनकी कब्र खोदी गई है। अब आज 2 साल 4 साल 5 साल जैसे ही हालात बेहतर होंगे, ये इंडाइटमेंट हो गई है, ये लोग अब बच नहीं सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इनकी गर्दनों के गिर्द रस्सा आज डाल दिया है। वो टाइट कब होना है वो वक्त डिसाइड करेगा। उसके बाद उन्होंने कहा कि ये जो इख्तलाफी नोट था जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस अफगान, उसके ऊपर मेजॉरिटी जजेस ने बहुत ही डिसअपॉइंटमेंट और अफसुर्दगी और तकलीफ का इजहार किया। उन्होंने ये कहा कि दोनों जजेस बिल्कुल अपनी राय रखते थे कि वो एक ऐसा फैसला दें जो हमसे, जिसमें उनका डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो और उसमें कानून को साइड करें, जिस भी कानून के तहत वो अपना डिफरेंस ऑफ ओपिनियन कह रहे हैं, और बेशक कहें कि वो हमारे फैसले के साथ मुत्तफिक नहीं है, ये उनका हक था। इख्तलाफी नोट लिखना भी उनका हक था। लेकिन उन्होंने कहा कि जैसे वो साथी जजेस पर हमलावर हुए, वो बिल्कुल भी एक सुप्रीम कोर्ट के जज के शान शान नहीं है, बल्कि काबिल शर्म हरकत की है जो उन दोनों जजेस ने की है। वो सुप्रीम कोर्ट के जज की हैसियत के मुताबिक नहीं है जो कुछ उन्होंने किया है। उसके साथ उन्होंने आगे लिखा कि वो यहां तक ही रहते तो ठीक था, लेकिन वो जजेस तो मिसकंडक्ट के भी मुर्तकिब हुए, क्योंकि उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इनकरेज करने की कोशिश की कि आप सुप्रीम कोर्ट का जो अक्सरियती फैसला है उसको ना माने। उन्होंने इलेक्शन कमीशन और दूसरे इदारों को एक किस्म का उकसाया कि आप सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को ना इंप्लीमेंट करें ना माने, तो ये मिसकंडक्ट के वो मुर्तकिब हुए। इसके बाद जुडिशल जो कमीशन है उसके अंदर इनको लेके जाना चाहिए, जो जुडिशल काउंसिल है उसके अंदर, और इनको जाहिर है सुप्रीम कोर्ट से रिमूव करने की प्रोसीडिंग्स शुरू होनी चाहिए, क्योंकि ये जजेस सुप्रीम कोर्ट के बेंच पर बैठ के उकसा रहे हैं, अदालती काम के अंदर रोड़े अटका रहे हैं और कह रहे हैं दूसरे इदारों को कि आप सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को मत माने। उसके बाद उन्होंने कहा कि एक सियासी जमात को मुकम्मल नुकसान पहुंचाया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से पार्टी बन के, और सुप्रीम कोर्ट उसे प्रोटेक्ट करने में नाकाम रही। तहरीक इंसाफ सियासी जमात है। और साथ साथ उन्होंने काजी फायज ईसा ने जो हाल ही में रजिस्ट्रार को खत लिखा था और पूछा था कि किसी को नोटिस किए वो वजाहत जारी करने पर, उस पर जो अक्सरियती फैसला है उसने उसका भी जवाब दिया और ये कहा कि जब फैसले में लिख दिया था कि अगर वजाहत चाहिए होगी तो वो इन्हीं जजेस को भेजी जाए, जब पहले से तय था तो फिर नोटिस क्यों करने थे, जब सारा तरीकाकार पहले से तय। मतलब उस खत का भी जवाब दे दिया। उस खत के थ्रू काजी साहब इन जजेस पर, खुसूसी तौर पर जस्टिस मंसूर अली शाह के ऊपर एक इंडाइटमेंट करने की कोशिश कर रहे थे। एक आप कहें कि डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर कर रहे थे, रजिस्ट्रार से कोई नोट लिखवाना होगा, वो नोट लिखवा के जस्टिस मंसूर अली शाह के कंडक्ट के खिलाफ, और बाद में जैसे ही आईनी तरमीम वगैरह करेंगे फिर जस्टिस मंसूर अली शाह को जो है वो कोशिश करेंगे और दूसरे जजेस को कि वो उनको ट्रैप करें उस सारे सिस्टम में। ये शैतान आज़म काजी फायज ईसा की ये सारी साजिश थी। उसका जवाब भी आज के फैसले में दिया गया और मरबूत तरीके से दिया गया है। तहरीक इंसाफ को फौरन मखसूस नशिस्तें नोटिफाई की जाएं तो उनका हक है, और इलेक्शन कमीशन या कोई और आईनी तरमीम जो होती है या कानून के अंदर तब्दीली होती है उसके इफेक्ट्स बैक डेट पर नहीं हो सकेंगे। फाइनलिटी इख्तियार कर गया है, वो सब कुछ, इलेक्शन हो चुका है। इलेक्शन तहरीक इंसाफ ने कानूनी तौर पर, आईनी तौर पर जमात के तौर पर लड़ना था, नहीं लड़ने दिया गया, वापस कर दिया गया सब कुछ कि उन्होंने जमात के तौर पर ही लड़ा है। जितने लोगों ने सुन्नी तहरीक में बामर मजबूरी शमूलियत की थी वो तमाम तहरीक इंसाफ के ही कंसिडर होंगे। तमाम नशिस्तें तहरीक इंसाफ की बनती हैं, कुछ इफ एंड बट नहीं है, कोई इसके अंदर नया शगुफा या शोशा नहीं है। फौरी तौर पर तमाम मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को दी जाएं। अवाम ने
جس پارٹی کو ووٹ دیا ہے، جو عوام کی نمائندہ ہے، مخصوص نشستیں بھی انہی کا حق ہے. یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج طے کر دیا ہے. اس میں کوئی چیز انہوں نے آج مبہم چھوڑی نہیں ہے، اور نہ ہی آج انہوں نے کوئی ایسا نقطہ چھوڑا ہے جس کو استعمال کر کے، جس رسی کو استعمال کر کے یہ دوبارہ سپریم کورٹ کو اور کسی اور چیز کو یہ باندھ سکتے ہیں. پھر انہوں نے یہ کہا کہ پشاور ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ غلط کیا. یہ درست ہے کہ آرٹیکل 199 میں ان کے پاس وہ اختیار نہیں تھا انصاف دینے کا جو سپریم کورٹ کے پاس آرٹیکل 187 میں ہے، لیکن الیکشن کمیشن کے پاس اختیار تھا کہ وہ اگر باعث نہ ہوتے، پارٹی نہ بنتے، تو وہ پاکستان تحریک انصاف کو انصاف دے سکتے، اور پشاور ہائی کورٹ اس فیصلے کو ریمانڈ بیک کر سکتی تھی بجائے تحریک انصاف کے خلاف فیصلہ دینے کی. تو اس فیصلے کو بھی اڑا دیا، اور ریٹرننگ افسران اور الیکشن کمیشن نے غیر قانونی احکامات دے کے تحریک انصاف کو نقصان پہنچایا. باقی تمام چیزیں ہم آپ کے سامنے تقریباً رکھ چکے ہیں، اور 7-8 ججز نے اکثریتی فیصلے کے خلاف جو جسٹس امین الدین خان اور جسٹس نعیم افغان کے جو ریمارکس ہیں ان کے خلاف جوڈیشل کمیشن میں ریفرنس دائر کرنا چاہیے. اب اس تفصیلی فیصلے کے بعد وجہ بنتی ہے ریفرنس کی. دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف اور وکلا جو ہیں وہ اس کی طرف جاتے ہیں کہ نہیں. اس کے اوپر بات بہرحال کی جائے گی ہر فورم کے اوپر کہ اب ان کے خلاف ایک ریفرنس آنا چاہیے. اور بھی اس میں کافی ساری چیزیں ہیں، لیکن اب ہم دوسری خبروں کی طرف چلتے ہیں. لیکن یہ صرف میں یہاں پر کنکلوڈ کر دوں کہ آج کے اس فیصلے سے الیکشن کمیشن کی انڈائٹمنٹ ہو گئی ہے. آج نہیں تو کل اب رسے گلوں میں پڑیں گے. آرٹیکل 6 کے سب کچھ طے کر دیا ہے. اب آئینی ترمیم اگر کوئی کرے گا بھی تو اس کو کوئی نہیں مانے گا، کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ جو ہے اب فائنلٹی اختیار کر گیا ہے. سپریم کورٹ نے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے. اب آتے ہیں دوسری خبر کی طرف. دوسری خبر ہے جی DGISI کی تبدیلی. جی ہاں، DGISI صاحب کو تبدیل کر دیا گیا ہے. ہم نے آپ کو یہ خبر دی تھی، جو اسد طور صاحب کی خبر تھی، آپ کو بتایا تھا. انہوں نے ظاہر ہے ایک اور لیفٹنٹ جنرل صاحب کا نام پیش کیا تھا. اسد طور صاحب نے، جو ہم نے آپ سے شیئر کی تھی ان کی خبر، ان کے خیال میں جو کور کمانڈر راول پنڈی تھے یہ ان کی باری تھی. اچھا، جو اب ہم نے پتہ کیا ہے، ظاہر ہے جو خبر اسد طور صاحب کی تھی وہ ہم نے آپ سے شیئر کی تھی. ابھی ریٹروسپیکٹیولی جب ہماری لوگوں سے بات ہوئی ہے، ملٹری کے ریٹائرڈ لوگوں کے ساتھ، ایسے لوگ جو خبر رکھتے ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ شروع میں جو لیفٹنٹ جنرل عاصم اور شاہد امتیاز تھے انہی کے اوپر غور ہو رہا تھا دونوں پر، لیکن پھر ان کو اس لیے چنا گیا ہے کہ اس ٹائم کے جو تمام حالات ہیں اس میں ان کی انوالومنٹ بہت گہری ہے. یہ ایڈجوٹنٹ جنرل ہیں، مطلب کہ جتنا بھی لیگل معاملات ہیں فوج کے، اور آج کل فوج سے نکل کے جتنے بھی لیگل معاملات آج کل رجیم کے ہیں، اور تمام موجودہ حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے، عدالتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ جو ترامیم، یہ سب کچھ آپ وہ جیک برانچ اور وہ سب کچھ ان کے انڈر رہی ہے. مطلب جو لیفٹنٹ جنرل عاصم ملک صاحب تشریف لائے ہیں DGISI کے طور پر، وہ اس سے پہلے ایڈجوٹنٹ جنرل تھے، اور جن کی ذمہ داری تھی یہ تمام آئینی لیگل معاملات، مثلا کہ جتنے بھی لوگوں کا ملٹری کورٹ مارشل ہو رہا ہے، ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے، مثلا جنرل فیض حمید کا اگر کورٹ مارشل ہو رہا ہے، اس کے انچارج بھی یہی تھے. جو ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے، جو تقریباً 105-6 لوگوں کا، جس میں 85 لوگ ابھی بھی فیس کر رہے ہیں، اس کے بھی سربراہ یہی تھے. انہی کی برانچ اس کو ہینڈل کرتی تھی. پھر اگر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ ترامیم کا مسودہ جیک برانچ پہ بنا، تو اس کے بھی باس یہی تھے، جیک برانچ کے بھی. تو جتنے بھی آئینی، قانونی، عدالتی یہ تمام معاملات ہیں، ان کو وہاں پر GHU کے اندر جو ایڈجوٹنٹ جنرل ہیں وہی دیکھتے ہیں، اور یہی اس کے سربراہ تھے. تو پھر موجودہ حالات کے اندر، کیونکہ آئینی ترمیم بھی کرانی ہے، عدالتوں کو بھی تھوڑی نتھ ڈالنی ہے، اور تمام سسٹم عدالتوں کے تھرو ہی ہم نے کنٹرول کرنا ہے، تو اس لیے حتمی طور پر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ لیفٹنٹ جنرل عاصم ملک صاحب جو ہیں وہ DGISI ہوں گے. لیکن ہم امید کرتے ہیں
کہ وہ ری تھنک کریں گے, ری پوزیشن کریں گے اپنے آپ کو. اور جو جانے والے ڈی جی آئی ایس آئی ہیں لیفٹنٹ جنرل ندیم انجم, وہ بالکل ان کی پالیسی کو فالو نہیں کریں گے. ان کی پالیسی میں کیا کیا کچھ ہوا یہ ہم کسی اور ویلاگ کے لیے رکھتے ہیں, کیونکہ آج وقت نہیں ہے. تفصیل سے طے کریں گے کہ انہوں نے کیا کھویا کیا پایا. لیفٹنٹ جنرل ندیم انجم صاحب کیا کر سکتے تھے, انہوں نے کیا نہیں کیا, وہ کیا لیگیسی چھوڑ کر گئے ہیں. لیکن بہرحال ان کو تبدیل کر دیا گیا ہے. لیفٹنٹ جنرل عاصم ملک جو نئے آئے ہیں, ان کے والد صاحب بھی لیفٹنٹ جنرل رہے ہیں, اور وہ جنرل باجوہ کے جو سسر تھے میجر جنرل اعجاز صاحب, ان کے بڑے قریبی دوست رہے ہیں. جنرل جی ایم ملک ان کے والد محترم تھے جو ابھی ڈی جی آئی ایس آئی آئے ہیں. اور کہا جاتا ہے کہ کاکڑ فارمولے کے اوپر جو ریزیگنیشن لینے کے لیے 2-3 لوگ گئے تھے, ان میں ان کے والد محترم بھی ساتھ گئے تھے, وزیر اعظم اور صدر دونوں کے کاکڑ فارمولہ کے تحت جب ریزیگنیشن لینے تھے. بہرحال ایک فوجی فیملی سے ہیں, تگڑا بیک گراؤنڈ ہے فوجی حساب سے ان کا پیچھے سے, مین کہ ان کے والد بھی جنرل رہے ہیں. پھر لیفٹنٹ جنرل مزمل جو چیئرمین وابڈا بھی رہے ہیں, لیفٹنٹ جنرل بھی رہے ہیں ہماری گورنمنٹ کے اندر, ان کی بھی ان سے عزیزداری ہے. اور اب دیکھتے ہیں اوور آل یہ کس طریقے سے پرفارم کرتے ہیں, کس طریقے سے 30 تاریخ کو انہوں نے ٹیک اوور کرنا ہے. اور یہ پہلے ہی ٹیک اوور ہو جانا تھا. اطلاعات یہ ہیں کہ لیفٹنٹ جنرل ندیم انجم صاحب کی کیونکہ صاحبزادی کی شادی تھی, اور اگر شادی سے پہلے ٹیک اوور ہو جاتا تو جیسے زرداری صاحب, بلاول اور بہت سارے لوگ اس لیے شادی پہ, یہ کوئی ندیم انجم صاحب کے ساتھ نہیں ہے. پاکستان میں یہ روایت ہے کہ آپ ریٹائر ہو جاتے ہیں اس کی طرف, اس کے بعد آپ کو کوئی نہیں دیکھتا. تو یہ ایک انڈرسٹینڈنگ تھی کہ وہ جو ایک پروٹوکول ہوتا ہے جو ایک لوگوں کو شادی پہ بلائے, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ مجھے ایک بہت ہی قریبی دوست لیفٹنٹ جنرل ندیم انجم صاحب کے جو ملٹری سے ہی ہیں, انہی کے آپ یہ کہہ لیں کہ آگے پیچھے سینئر جونیئر آپ کہہ لیں, کورس بیچ میٹ کہہ لیں, اسی ایج گروپ سے اسی عہدے کے لیول سے وہ بھی ریٹائرڈ ہوئے ہیں جس سے ندیم انجم صاحب ہو رہے ہیں. تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ اگر ان کو 2 دن پہلے ریلیو کر دیا جاتا یا اعلان ان کی بیٹی کی صاحبزادی کی شادی سے پہلے کیا جاتا تو آدھے لوگوں نے شادی پہ ہی نہیں جانا تھا. اور یہ کوئی ندیم انجم صاحب کے ساتھ نہیں ہے. انہوں نے کہا, جو بتانے والے تھے, انہوں نے کہا اگر میرے بچوں کی شادی میری ریٹائرمنٹ کے بعد ہوتی تو اس پہ بھی کسی نے نہیں آنا تھا. تو انہوں نے کہا یہ ہمارا ایک انفارچونیٹ ریالٹی ہے سوسائٹی کی, اس کی وجہ سے اس فیصلے کو ڈیلے کیا گیا اور شادی سے دوسرے تیسرے دن یہ فیصلہ جو ہے وہ کر دیا گیا ہے. انہوں نے مجھے خیر جب ان کی صاحبزادی کی شادی ہوئی تھی تو اگلے دن کا مجھے میسج آیا تھا کہ 1-2 دن پیر یا منگل کو یہ نوٹیفیکیشن جو ہے ہو جائے گا. آج انہوں نے ایک اسمائلی فیس مجھے بھیجا کہ میں نے آپ کو منگل تک کا وقت دیا تھا, یہ تو پیر کو ہی ہو گیا. تو بہرحال یہ اس چیز کا ایک تو بیک گراؤنڈ ہے. اب خبریں اور بھی تھی کافی, مطلب کہ آج ایک تو اختلافی ایک تو نوٹ لکھا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے اوپر, جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے, بڑا ہی تگڑا نوٹ ہے, اس پر ہم صبح کے ویلاگ پر بات کریں گے. اور بھی آج کافی کچھ ہوا. عمران خان نے نئی گھنٹی بجائی ہے جیل کے اندر سے. انہوں نے ذرا پارٹی کے باہر بیٹھی ہوئی جو قیادت ہے ان کی جو اپروچ ہے اور جو عمران خان کے اندر اپروچ ہے, اس میں ایک تھوڑا سا فرق آج دکھایا ہے عمران خان نے. فرق کا مطلب یہ کہ انہوں نے پیس کو بڑھا دیا ہے. باہر بیٹھے ہوئے ہم سارے لوگ شاید اس پیس کو نہیں سمجھ رہے تھے. عمران خان نے ذرا سپیڈ کو بٹن دبا دیا ہے اور معاملات کو دمادم مست قلندر کی طرف اب شاید وہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں. اس سب کو ڈسکس کریں گے صبح کے ویلاگ میں. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.